अस्सलाम वालेकुम यार, ये अलैहिस्सलाम मदद। माशाल्लाह रहमतों भरा महीना, खुदा के खैर और बरकतों को मखलूक़ात आलम तक लाने वाला महीना शाबान अल मुअज़्ज़म आगाज़ हो चुका है। यकम शाबान हमें याद दिलाते हैं उस यकम शाबान की जो 5 हिजरी 3 अगस्त 626 ईस्वी मदीना मुनव्वरा में नूर मोहम्मद की पहली झलक बासादत अंदाज में तशरीफ फरमा हुई। अब सब जानते हैं मेरी और आपकी, हम सब की मुराद वो शहजादी जो इतनी खूबसूरत अलकाब से मुलक़ब हुई, जिन्हें कफ़ीलतुस सज्जाद, राज़िया, मर्ज़िया, मुहद्दिसा, सिद्दीक़तुल सुग़रा, वलियतुल उज़्मा, नमूसी अकबर, अमीनतुल्लाह, राज़िया बिल क़द्र वल क़ज़ा, आलिमा गैर मुअल्लिमा, महबूब आलमीन, कुर्रतुल ऐनुल मुर्तज़ा, नायबाए सैयदा, शफ़ीक़तुल हसन, शरीक़तुल हुसैन, फ़ाज़िला, आक़िला, उम्मुल ख़िताब, करबला की शेर दिल खातून, शहज़ादी कौनैन, मुअज़्ज़िमा कायनात सल्लल्लाहु सलामुल्लाह अलैहा की हुई तशरीफ़ आवरी। जब शहज़ादी की दुनिया में तशरीफ़ आवरी हुई, इस घर के जो असल मालिक मुख्तार हैं पाक रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त मदीना में तशरीफ़ फरमा नहीं थे। और शहज़ादी के जहाँ तक नाम रखने की बात हुई तो अमीरुल मोमिनीन मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया कि हम रसूल पर सबकत नहीं ले सकते, पाक रसूल जब तशरीफ़ लाएंगे तो शहज़ादी का नाम रखेंगे। हमारा ईमान है, हमारा यकीन है। अली बादशाह को पता था, लेकिन क्या खूबसूरत अदब मोहम्मद सिखाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो ही पाक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, सरकार के सामने शहज़ादी को रखा गया। सरकार ने अपने हाथों पे शहज़ादी को लिया और बड़ा खूबसूरत जुमला पाक रसूल ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत के हाज़रीन गायबीन, मेरी उम्मत के हाज़रीन गायबीन को मेरी इस शहज़ादी की करामत से आगाह करे। मेरी उम्मत के गायबीन हाज़रीन को मेरी इस शहज़ादी की करामत से आगाह करे। ये बिल्कुल अपनी नानी जैसी है, मलिकतुल अरब सल्लल्लाहु सलामुल्लाह अलैहा। पूछा नाम क्या रखा है? अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम गोया हुए, पाक रसूल भला हम आपसे कैसे सबकत ले सकते थे? पाक रसूल फरमाते, या अली आप तकदीर इलाही में मशीयत यज़दा हैं, आप ही रख लेते। अर्ज करते हैं कैसे हो सकता है भला हम अपने आका से सबकत ले सकें? रसूल ने फरमाया, हम भला अल्लाह पे कैसे सबकत ले सकते हैं? इतनी देर में जिब्रील अमीन नाजिल हुए, औतम में लिखा है, और पाक रसूल को सलाम खुदा का पेश किया और सलाम के साथ ये बताया कि परवरदिगार की तरफ से इस शहजादी का नाम अपने बाबा की जीनत रखा गया, क्योंकि ये लौह महफूज की भी जीनत है। आगोश सैयदा में निकलने वाला एक चांद जो 3 शाबान को, लेकिन ये चांदनी जो यकम शाबान को तशरीफ लाई, इस शहजादी के बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं, बहुत ज़्यादा। मिंबर पे हालांकि बहुत ज़्यादा मसाइब भी पढ़े गए हैं, मगर इस शहजादी के बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं। इन फजीलतों में से एक छोटा सा टुकड़ा अर्ज़ करने लगा हूँ कि खुदाबंद मुतलक ने मनसब इमामत के लिए कभी भी किसी मस्तूर का इंतखाब नहीं फरमाया, क्योंकि ज़ाहिरी बात है मखलूक में घुलना मिलना पड़ता है। मगर तारीख़ में 2 मस्तूरात ऐसी हैं जिन्होंने मनसब इमामत की सदारत भी की। ये भी राज़ मशीयत है कि दोनों का घर एक, सेहन एक और परवरिश एक ने इमामत की सदारत की और एक ने इमामत को मुशावरत दी। क्या खूबसूरत फजीलत है इस शहजादी कौनैन से, और क्या खूबसूरत बात यहाँ कही गई कि दोनों का रिश्ता अली बादशाह से जुड़ा है। इस शहजादी का एक लक़ब, यकम शाबान के मुनासबत से एक छोटी सी बात अर्ज़ करता जाऊँ, अदीलतुल हुसैन भी है सल्लल्लाहु सलामुल्लाह अलैहा, यानी अदीलतुल हुसैन, हुसैन के बराबर तुलने वाली। इस ज़मीन में एक छोटी सी बात अर्ज़ करना चाहूँगा। खुतबे में शहजादी ने लफ्ज़ उसकत फरमाया, खामोश, रुक जाओ, चुप हो जाओ। हवा रुक गई, फिजा ठहर गई, सांसें रुक गई, ऊँटों के गले में बजने वाली घंटियां रुक गई। यानी क्यों ना कहें कि पता नहीं कायनात की कौन कौन सी चीज़ रुक गई। तो ये शान है इस अदीलतुल हुसैन सल्लल्लाहु सलामुल्लाह अलैहा। एक छोटी सी फजीलत इस शहजादी की और अर्ज़ करते हैं। यकम शाबान है, माशाल्लाह इतनी मोहब्बत से आप देख रहे हैं, तो मैं अपने मौजूद सामीन को इस शहजादी की एक छोटी सी फजीलत और अर्ज़ करना चाहूँगा। फिर 2 मिसरे शहजादी की शान में भी अर्ज़ करता हूँ। हदीस रसूल सकलैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हदीस है कि जब कोई कुरान पढ़ रहा हो और कोई आ जाए तो कोई पढ़ते हुए कुरान के साथ उठ खड़ा हो तो गोया उसने रोज़े को नामुनासिब चीज़ से तोड़ा है। लेकिन क्या कहने इस शहजादी कौनैन की शान के।
مولا حسین علیہ السلام قرآن کھول کے بیٹھے ہیں، میں یوں کیوں نہ کہوں ناطق قرآن نے صامت قرآن کھولا ہے۔ سرکار قرآن کھول کے بیٹھے ہیں، اتنی دیر میں یہ شہزادی شریکت الحسین، بابا کی زینت عدیلت الحسین، قفیلہ سجاد تشریف لے کے آتی ہیں۔ تو مولا حسین علیہ السلام نے جلدی جلدی قرآن ایک جگہ پر رکھ کے شہزادی کی تعظیم کے لیے کھڑا ہونا مناسب سمجھا۔ اس چیز سے اندازہ لگائیں اس شہزادی کی شان کتنی ہے۔ بلا شبہ قرآن کی عظمت کے کیا کہنے، لیکن آنے والی شہزادی کا مقام و مرتبہ اتنا ہے، قرآن کچھ لمحوں بعد بھی پڑھا جا سکتا ہے، لیکن جو آ رہی ہے کہ جس کو رسول نے اپنے ہاتھوں پہ لیا، تو اس کے لیے امام حسین علیہ السلام کھڑے ہو کے ان کے استقبال کے لیے سرکار کھڑے ہو گئے۔ ایک عالم دین نے شہزادی کو ایک بڑا منفرد سا خطاب دیا، اتنی خوبصورت بات کر گئے کہ وہ دل چاہتا ہے اس پہ بار بار بات کی جائے۔ وہ کہتے ہیں بقائے توحید کی ضمانت ہے یہ شہزادی کونین، حیات حسینی کا اصل نام ہے یہ شہزادی کونین۔ اس شہزادی پہ چند شعر آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں۔ کسی نے لکھا ہے کہ کیا بتاؤں میں شہزادی کی شان ہے، کیا بتاؤں کہ شہزادی کی شان ہے، کل ایمان کے ایمان کا بھی یہ مان ہے۔ سبحان اللہ۔ ایک شاعر نے اور بڑی خوبصورت نظم لکھی، اس میں سے ایک ہی بند میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں جو مجھے بہت پسند آیا۔ میں نے کہا میں محبان آل محمد کی خدمت میں عرض کروں تاکہ ان کے چہروں پہ مسکراہٹ میں اضافہ ہو جائے، اور ویسے بھی شعبان کی جب آمد ہو تو سبحان اللہ اس مہینے کے تو اپنے ہی اسرار ہے۔ تو انہوں نے لکھا کہ ہے شجاعت کی ملکہ اسی کا لقب، ہے شجاعت کی ملکہ اسی کا لقب، اس کے قدموں میں ہے سرزمین عرب، کربلا بھی ہے زندہ اسی کے سبب۔ آگے کہتے ہیں ان کی مدد کرے خود محمد کا رب۔ اور اگلی بات بڑی کمال کر گیا، وہ کہتے ہیں عقل اس کے فضائل پہ حیران ہے، کیا بتاؤں میں بی بی کی کیا شان ہے۔ آگے بڑا کمال انہوں نے، چلو ایک بند میں اور ہی عرض کر دیتا ہوں، بڑا خوبصورت ہے، یقیناً آپ کے لیے بھی فرحت کا باعث ہوگا، آپ کے چہروں پہ مسکراہٹ کے اضافے کا باعث ہوگا، اور دعا ہے کہ امام زمان علیہ السلام کی ذات گرامی قدر کے چہرے انور پہ بھی مسکراہٹ کا باعث بنے۔ خدا کرے جو ہم ان کی دادی کی مدد اس انداز سے بیان کر رہے ہیں، کیا خوبصورت انہوں نے بند میں لکھا۔ وہ کہتے ہیں یہ نہ ہوتی تو مر جاتا اسلام بھی، مٹ گیا ہوتا خالق کا پیغام بھی، آ گئی ہوتی صبح کو پھر شام بھی، کوئی لیتا نہ اللہ کا کہیں نام بھی۔ اور آخر میں کہتے ہیں دین ہے یہ بھی بی بی کا احسان ہے، یہ بھی بی بی کا احسان ہے، کیا بتاؤں میں بی بی کی کیا شان ہے۔ تو معزز سامعین، اس یکم شعبان کی مناسبت سے، خوشیوں بھرے مہینے کی مناسبت سے، اور اس مہینے کے اسرار میں ایک اور کمال اسرار ہے کہ اس میں کوئی بھی کسی معصوم کی شہادت نہیں ہے۔ سارے مہینوں میں کہیں نہ کہیں ہے، مگر یہ واحد مہینہ ہے، 8واں مہینہ اسلامی مہینہ، جس میں کوئی بھی شہادت نہیں۔ تو اس شہزادی کونین کی تشریف آوری کے موقع پر میں آپ سے کہوں گا، جتنے آپ دیکھ رہے ہو پروگرام، آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ آپ سب دعا کیجئے، اور ایک لقب بی بی کا بار بار پکار کے خدا کی بارگاہ عرضی کیجئے، پروردگار ہمیں ام المصائب کے لفظ کو ام المسرت میں بدلتا ہوا دیکھنے کی توفیق عطا فرما۔ انشاءاللہ وہ دور بہت جلد دیکھنا نصیب ہوگا تمام محبان آل محمد کو، مسلمانان عالم کو، جب رسول کے گھرانے میں خوشی کی بہار آئے گی۔ تو میں آپ سب سے کہنا چاہوں گا، آپ سب مل کے اس ام المسرت کے لقب کو میسج میں ام المسرت لے کے آمین ضرور لکھیں، انشاءاللہ ضرور لکھیں۔ بہت شکریہ، والسلام یا علی مدد۔